यूहन्ना रसूल की मार्फत हमारे खुदावंद की इंजील उसका 20वां बाब 26वीं आयत से 29वीं आयत तक पढ़ रहा हूँ। खुदावंद का पाक कलाम जो यूहन्ना रसूल की इंजील में लिखा है 20वें बाब की 26वीं आयत से 29वीं आयत तक इस तरह लिखा है। 8 रोज़ के बाद जब उसके शागिर्द फिर अंदर थे और तोमा उनके साथ था और दरवाजे बंद थे, यीशु ने आकर और बीच में खड़ा होकर कहा, तुम्हारी सलामती हो। फिर उसने तोमा से कहा, अपनी उंगली पास लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ पास लाकर मेरी पसली में डाल और बेएतकाद ना हो बल्कि एतकाद रख। तोमा ने जवाब में उससे कहा, ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा। यीशु ने उससे कहा, तू तो मुझे देखकर ईमान लाया है। मुबारक वो हैं जो बगैर देखे ईमान लाए। पहले जहाँ था बड़ा अच्छा सेट चल रहा है। खुदावंद की बरकत उसके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो। आमीन। आइए अपने सरों को एक दफ़ा फिर झुकाएं और दुआ मांगें। खुदावंद यीशु मसीह में हमारे रहीम बाप, हम बड़ी आजिज़ी, हलीमी और फ़रोतनी के साथ यीशु मसीह के अजीम और कादिर नाम में तेरे फजल के तख्त के सामने आए हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हुए आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जिसमें हम तेरे हुजूर इकट्ठे हैं, तेरी इबादत और परस्तिश के लिए फराहम हुए हैं। और हमारी मिन्नत है कि तू अपने पाक रूह की मामूरी अता कर, ताकि तेरे अदना खादिम के वसीले से तेरा पैगाम तेरे लोगों तक पहुँचे। अपने अदना खादिम की सारी कमजोरियाँ मुआफ़ कर और गुनाह बख्श दे, अपने लोगों को बरकत दे और ये फजल अता कर कि हम सब ना महज सुनाने वाले या सुनने वाले बल्कि तेरे कलाम पर अमल करने वाले बने। जहाँ कहीं भी पूरी दुनिया में ईमानदारी इकट्ठे हैं, उनकी और इबादत गाहों की हिफाजत कर। अपने तमाम खादमों को रूह कुद्स की मामूरी से इस्तेमाल कर, पाक रूह के वसीले से कायलियत पाकर खुदावंद तेरे कलाम पर अमल करने वाले बने। यीशु मसीह के प्यारे और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन। पिछले इतवार भी हमने तोमा के बारे देखा था। आज तोमा की ज़िंदगी के कुछ ऐसे पहलू हैं जिन पर नज़र करके हम अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो आज मेरी जो गुजारिश है आपसे वो ये है कि ध्यान से सुनिए कि इंसान महज एक ही तरफ अपना ध्यान रखता है और बाकी अतराफ अपना ध्यान छोड़ देता है। बताना आज आपको और अपने आप को ये चाहता हूँ कि तोमा रसूल की ज़िंदगी के कुछ ऐसे पहलू हैं या उसकी ज़िंदगी से हम कुछ ऐसे सबक सीख सकते हैं जो शायद हमने पहले जिन पर कभी गौर नहीं किया। अगर आप में से किसी को भी पूछा जाए, अमूमन सारे लोग यही सोचते हैं कि तोमा किस बात के लिए मशहूर है, तो सारे कहेंगे कि भी शक करने वाले के तौर पर, चूँकि उसकी एक पहचान ही शक करने वाले के तौर पर बन गई। और आप किताबों में पढ़ें तो डाउटिंग
थॉमस के नाम से वो पहचाना जाता है, यानी शक करने वाला तोमा, क्योंकि तोमा ने यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बाद उस पर ईमान लाने से पहले वो ये चाहता है कि मसीह यीशु के हाथों में मेखों के सुराख देख ले, जो कील लगाए गए थे, इतने मोटे कील थे कि उनसे सुराखों के निशान बन गए होंगे, और वो चाहता है कि उन मेखों के, उन कीलों के निशान देखें, और फिर उन मेखों के निशानों में उंगली लगाना चाहता है, डालना चाहता है कि वाकई ये वही मसीह है जिसको सलीब दिया गया था। फिर उससे मालूम था कि उसकी पसली में नेज़ा मारा गया। वो ये भी चाहता है कि उसकी पसली में हाथ डाल के देख ले कि कहीं कोई ऐसा ही ना हो कि हम किसी और को मान लें। शागिर्दों ने, पिछले इतवार मैंने बताया था कि जब शागिर्दों ने बताया कि खुदावंद हम पर जाहिर हुआ है, उसने एतबार नहीं किया, बल्कि ये जो मैंने बताया, वो चाहता है कि मेखों के सुराखों में अपनी उंगली डाले और पसली में अपना हाथ डालकर पहचाने कि ये यीशु मसीह जिसे सलीब दिया गया था, ये वही है। एक दो हवाला जात पढ़ना चाहता हूं कि तोमा की पहचान सिर्फ शक करने वाला नहीं है, बल्कि उसकी एक पहचान और भी थी। यूहन्ना रसूल की मार्फत खुदावंद की इंजील उसका 11वां बाब और 16वीं आयत में देखिए क्या लिखा हुआ है। 11वें बाब की 16वीं आयत में लिखे, पस तोमा ने, जिसे तौम कहते थे, अब यहां एक पहचान उसकी ये बताई गई है कि ये तोमा जो है ये तौम के नाम से भी जाना जाता था। तौम कहते हैं जुड़वा को, तो उसका नाम बाद में तो शक करने वाला पड़ गया ना, एक तरह से पहचान ये बन गई, लेकिन इससे पहले वो तौम के नाम से भी जाना जाता था। जिस तरह हम अपने आप को या किसी बहन भाई को पहचानने के लिए, ओ फलाना भाई, कौन सा नज़ीर, फलाना नज़ीर जी, कौन सा फलाना है, वो साथ कोई ना कोई पहचान होती है। तो तोमा की पहचान जो थी ये तौम यानी जुड़वा था। 20वें बाब की 24वीं आयत में भी ये देख लीजिए, इसके बारे में लिखा है, मगर उन 12 में से एक शख्स यानी तोमा, जिसे तौम कहते हैं। फिर 21वें बाब की दूसरी आयत जब हम पढ़ते हैं, जो आपने पढ़ी है अभी, तो वहाँ भी लिखा है कि शमौन पतरस और तोमा जो तौम कहलाता है। तो यहाँ आपने इन तीनों हवाला जात में देखा कि उसकी एक पहचान जो है वो जुड़वा भी है, तौम के नाम से भी वो जाना जाता है। मैं जब पढ़ रहा था इसके बारे, तो डेविड रेगन इसके बारे ये कहता है कि उसके नाम को उसकी फितरत के साथ जोड़ा जा सकता है, क्योंकि तोमा शक करने वाला भी था, और लोग ये भी कहते हैं कि वो दो आरा के दरमियान, दो बातों के दरमियान कह लीजिए, एक तरह से रुक जाता था। आगे चलकर मैं आपको बताता हूं कि क्यों लोग ये कहते हैं। और दिलचस्पी की बात यह है कि तौम जुड़वा जो है, यूनानी जुबान में इसके लिए डेडेमस इस्तेमाल हुआ है, और इरामी जुबान में भी इसके माने जो थे तोमा के, वो जुड़वा ही बनते थे, क्योंकि इरामी जुबान फ़लस्तीन में एक आम जुबान थी पहली सदी ईस्वी की। अगरचे चारों की चारों अनाजील में तोमा का जिक्र पाया जाता है, लेकिन
यूहन्ना रसूल की मार्फत इंजील जो है वो वाहिद इंजील है जिसमें तोमा के अल्फाज दर्ज हैं, जो हमने पढ़ा कि जब खुदावन ने उसे कहा जी उठने के बाद कि ला भाई अपना उंगलियां भी डाल के देख ले, हाथ भी डाल के देख ले, तो उसने कहा ऐ मेरे खुदावन, ऐ मेरे खुदा। अगर कलीसियाई रिवायात को देखें तो वो बताती हैं कि तोमा रसूल जो है वो मिशनरी था, जो शायद पक्की तारीख नहीं लेकिन गिनी यही जाती है 3 जुलाई 72 ईस्वी को चेन्नई में, इंडिया जो है, चेन्नई के मकाम पर सेंट थॉमस माउंट, तूमा, मुकद्दस तूमा के नाम से पहाड़ी जो है, सेंट थॉमस माउंट पर नेज़े से मारा गया था और फिर वहीं उसमें वहीं दफन किया गया था। ये किसी को मालूम नहीं है कि उसने मशरिक की तरफ कितना सफ़र किया था। बहरहाल अगर आप कभी टेक्सला जाएं तो वहाँ भी ऐसे आसार मिलते हैं कि तोमा रसूल, चूँकि उस वक़्त तो सारा ये इंडिया गिना जाता था ना, तो तोमा रसूल के बारे ये कहा जाता है कि वो यहाँ टेक्सला तक भी आया था। जैसे मैंने शुरू में गुजारिश की थी कि आज कुछ बातें हैं जो तोमा रसूल की ज़िंदगी से हम सीखेंगे। पहली बात जो आज आपके सामने रखना चाहता हूं उसकी ज़िंदगी से, वो ये है कि इंसान जज्बाती तौर पर बहुत पेचीदा होता है। गौर से सुनिए, इंसान जज्बाती तौर पर बहुत पेचीदा होता है, यानी ये उसके बारे अंदाजा नहीं किया जा सकता कि किसी बात पर वो क्या रवैया जाहिर करेगा और एक ही दूसरे किसी वक्त में उसी बात पर क्या रवैया इख्तियार करेगा। तोमा के बारे बात करने से पहले जो इस जज्बात के लिहाज से करना चाहता हूं कि बहादुरी इंसान की एक ऐसी खुसूसियत होती है जो या हमारे पास है या नहीं। कोई इंसान बहादुर है या बहादुर नहीं है। और हकीकी और सच्ची बात तो यह है कि बाज़ औकात हम दूसरों की निस्बत ज़्यादा बहादुर होते हैं, हालांकि हमसे ज़्यादा ताकतवर लोग वहां खड़े होते हैं, लेकिन हम अपनी गुफ्तगू से, अपनी बात से उनकी निस्बत ज़्यादा बहादुरी का मुजाहिरा करते हैं। यूहन्ना रसूल की मार्फत खुदावंद की इंजील के 11वें बाब में 8वीं आयत में वो वाक़ा आपके सामने रखना चाहता हूं। जब खुदावंद यीशु मसीह ने लाजर के सिलसिले में, जब उसकी बहनों ने पैगाम भेजा, मसीह और शागिर्द नहीं गए, तो फिर जब मसीह ने जाने का इरादा किया, यीशु ने कहा था आओ फिर यहूदिया को चलें ताकि लाजर के घर जा सकें। शागिर्दों ने खौफ के साथ यीशु को याद दिलाया, ए रब्बी, अभी तो यहूदी तुझे संसार करना चाहते थे और तू फिर वहां जाना चाहता है। शागिर्दों को अपने मरने का डर याद आ गया कि जब मसीह वहां जाएगा, रब्बी वहां जाएगा, तो लोग इसे संसार करेंगे, और चूंकि हम इसके साथी हैं, हम इसके साथ रहते हैं, इसलिए शायद हमें भी संसार कर दें। तो उन्होंने खुदावंद को याद दिलाया कि वो तो वहां तुझे संसार करना चाहते थे और तू फिर वहां जाना चाहता है। 12 शागिर्द हैं, 11 के 11 जो हैं वो नहीं बोले, एक शख्स बोलता है और वो तोमा, बहादुरी की बात कर रहा हूं। एक शख्स बोलता है, 11 नहीं बोलते, और
तोमा खुदावंद को क्या कहता है, उसकी बहादुरी के तौर पर हमने उसे कभी बहादुर तूमा के तौर पर तो नहीं जाना, हम शक्की तूमा के तौर पर उसे जरूर जानते हैं। उसने जो तोमा ने बहादुरी दिखाई, 11वें बाब की 16वीं आयत है, सुन लीजिए क्या लिखा हुआ है। 8वीं आयत में शागिर्दों ने खदशे का इजहार किया था कि वहां लोग तुझे संसार करना चाहते हैं और तू फिर वहां जाना चाहता है। तो 16वीं आयत में सुन लीजिए तोमा ने किस बहादुरी का मुजाहिरा किया था। लिखा है, बस तोमा ने, जिसे ताउब कहते थे, अपने साथ के शागिर्दों से कहा, आओ हम भी चलें ताकि उसके साथ मरे। अगर वो मर जाएगा तो हम भी मर जाएंगे, क्या फर्क पड़ता है? जब हमारा रब्बी मरेगा तो हम भी मरेंगे। इस दलेरी का इजहार बाकी 11 ने नहीं किया, सिर्फ तोमा ने किया। अब अगर ये बात देखी जाए तो कोई तोमा बहादुर के नाम से उसको नहीं जानता। पहले तोमा तौम के नाम से जानते थे, जुड़वा के तौर पर, फिर शक्की के तौर पर, लेकिन दरमियान में ये भी बातें आई कि उसे बहादुर के तौर पर तो कोई पेश ही नहीं करता, ना उसे बहादुर के तौर पर कोई जानता ही भी है। अब जब खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों पर दूसरी दफा जाहिर हुए, 20वें बाब में हम पढ़ते हैं कि जब खुदावंद जी उठा तो उसी शाम को शागिर्दों पर जाहिर हुए, फिर 8 रोज के बाद, और फिर 21वें बाब में हमने पढ़ा कि तीसरी बार जाहिर हुए। तो 1, 2 और 3, 2 में तोमा आता है। दूसरी बात जब खुदावंद शागिर्दों पर जाहिर होता है तो तोमा जो है वो शक करता है। अब मैंने कहा था कि इंसान जज्बाती तौर पर बड़ा पेचीदा होता है, इसे पहचानना बहुत मुश्किल होता है। आपने देखा कि किस तरह से वो अपने साथियों को कहता है कि आओ हम भी वहां उसके साथ, अपने रब्बी के साथ, अपने खुदावंद के साथ जाकर मरे। लेकिन जब यीशु पर मुकदमा हुआ, उसे कोड़े मारे गए, उसे सलीब दिया गया, तो ये सारे के सारे जो जज्बात थे, इनका असर देखकर फिर लगता है कि तूमा को भी बहादुर कहना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो भी तो बाकियों के साथ भाग गया था ना, वो भी तो बाकियों के साथ मसीह को छोड़ गया था ना। हालांकि इतना बहादुर शख्स कि यीशु के साथ मरने को भी तैयार हो जाता है, लेकिन वक्त पड़ने पर छोड़ दिया। तो जैसा मैंने गुजारिश की कि जब दूसरी दफा खुदाबंद अपने शागिर्दों पर जाहिर हुआ तो तूमा गैर हाजिर था, वहां मौजूद नहीं था, और उस गैर हाजिरी का उसके ईमान पर असर ये पड़ा कि जब बाकी साथियों ने बताया कि हमने खुदावंद को देखा है, खुदावंद मुर्दों में से जी उठा है, तो उसने मानने से इनकार कर दिया। अब तूमा की जो बहादुरी का वाक़ा मैंने बताया आपको, ये उसके जो बहादुरी का लम्हा है, ये उसकी पूरी जिंदगी को जाहिर नहीं करता कि वो बहादुर ही रहा, क्योंकि वो भी छोड़ गया था। और अब शक करना जो है, ये भी उसकी पूरी जिंदगी का इजहार नहीं करता, क्योंकि उसके बाद जो उसका रद्द अमल था वो और था। पतरस ने इनकार किया और कलाम मुकद्दस कहता है कि वो उसके बाद जार जार रोया। तोमा ने जब खुदावंद को देखा, खुदावंद ने कहा कि ला भाई अपनी उंगली डाल ले मेरे मेखों के सुराखों में।
اپنا ہاتھ لا کر پسلی میں ڈال دیں. کوئی لفظ منہ سے نہیں نکلا، میں نے پچھلے اتوار بھی کہا. ہاتھ ڈالا یا نہیں یہ ہمیں معلوم نہیں، لیکن پکار اٹھا، اے میرے خداوند، اے میرے خدا. اس کے بعد جب کبھی اس کو اپنے شک کے لمحات یاد آتے ہوں گے تو وہ سوچتا ہوگا یار میں نے کیا کیا. بعض اوقات انسان، اس کی پیچیدگی یہی بتا رہا ہوں آپ کو جس بات کی، کہ بعض اوقات انسان کوئی لمحے ہوتے ہیں جن پر بہادری کا اظہار کرتا ہے اور خوش ہوتا ہے ان لمحوں کو یاد کر کے. باقی سب نے کچھ نہیں کہا تھا، میں نے کہا تھا کہ بھئی آؤ اپنے ربی کے ساتھ چل کر مرے. لیکن جب اسے یہ بات یاد آتی ہوگی کہ میں نے اپنے خداوند کے جی اٹھنے پر شک کیا ہوتا تو شاید وہ کہتا ہو کہ یہ لمحہ مجھے کبھی یاد ہی نہ آئے. جس طرح پطرس شاید سوچتا ہوگا کہ میں نے اپنے خداوند کا انکار کیا تھا، وہ اس لمحے کو کبھی یاد نہیں کرنا چاہتا ہو. کیونکہ ایسے لمحات جیسے اس نے شک کیا یا پطرس نے انکار کیا، ان کو انسان بعض اوقات بھول جانا ہی بہتر سمجھتا ہے کہ یہ مجھے کبھی یاد نہ ہو. اب غور سے مہربانی کر کے کان کھول کے پوری توجہ میری آواز کی طرف لگائیں کہ اس سارے پوائنٹ سے کہنا کیا چاہتا ہوں. یہاں جو کچھ ہم توما رسول سے سیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ یسوع کی حضوری یا یسوع کی موجودگی ہمارے ایمان میں اضافے کا سبب بنتی ہے. جب یسوع نے کہا کہ آؤ ہم لازر کے گھر چلے تو اس کے ایمان میں اضافے کا سبب یہ ہوا کہ وہ اس ایمان کی خاطر مرنے سے بھی ڈر نہیں رہا. کیوں؟ کہ یسوع ساتھ. یسوع کی حضوری، اس کی موجودگی کے سبب ہمارے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اور اس ایمان کے اضافے میں جو بہترین چیز ہے وہ بہادری کے نام سے سامنے آتی ہے. آپ تاریخ پڑھ کے دیکھ لیں، جتنے لوگ بھی خداوند کے نام سے شہید ہوئے، وہ ایمان کی جو بہترین چیز تھی وہ بہادری ہی تھی، جس کے باعث انہوں نے نیزوں سے بھی اپنے جسم چھدوائے، تلواروں سے سر قلم کروا لیے، قیدیں کاٹی، آگ میں جلائے گئے، شیروں کے سامنے پھینکے گئے. اس ایمان کی بہادری ہی تھی. یسوع کی موجودگی ایمان میں اضافہ کرتی ہے، اور اس کے برعکس اگر یسوع کے ہم ساتھ نہ ہوں یا یسوع ہمارے ساتھ نہ ہو تو وہ ہمارے ایمان میں شک پیدا ہو جاتا ہے. ایک اور شخص کا بھی ذکر یہاں کر ہی دوں. پطرس کو آپ دیکھتے ہیں، جب کبھی آپ نے پڑھا یہ واقعہ، جب قوم لاٹھیاں تلواریں لے کر یسوع مسیح کو پکڑنے آئی تھی تو پطرس نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا تھا کہ میں لڑنے لگا ہوں ان کے ساتھ؟ کوئی نہیں پوچھا. سیدھی تلوار نکالی اور ایک شخص کا کان اڑا دیا. پھر جب خداوند نے کہا کہ تم مجھے چھوڑ جاؤ گے، میری بابت ٹھوکر کھاؤ گے، تو پطرس ہی وہ واحد شخص تھا جس نے یہ کہا تھا گو سب تیری بابت ٹھوکر کھائیں لیکن میں کبھی ٹھوکر نہ کھاؤں گا. اگر تیرے ساتھ مجھے مرنا بھی پڑے تو بھی تیرا انکار ہرگز نہ کروں گا. یسوع ساتھ ہے نا، تو یہ کہہ رہا ہوں. جب یسوع ساتھ نہیں ہے، جیسا میں نے پہلے کہا کہ یسوع ساتھ ہے تو سردار کاہن کے نوکر کا کان بھی اڑا دیتا. اب یسوع ساتھ نہیں ہے، ایک لونڈی سے، اس کے ہاتھ میں نہ تلوار ہے نہ اور کوئی چیز ہے، ایک لونڈی سے ڈر گیا. تو میں تو اس شخص کو جانتا بھی نہیں. یسوع کی موجودگی آپ کو دلیری دیتی ہے. اگر آپ یسوع کے ساتھ نہیں ہیں آپ ایمان میں کبھی دلیر ہو ہی نہیں سکتے.
اور یسوع کے ساتھ موجود نہ ہوں یا یسوع آپ کے ساتھ موجود نہ ہو، پھر دہشت کے سوا کچھ نہیں ہے۔ لیکن خدا نے ہمیں دہشت کی روح نہیں دی، کیونکہ خداوند ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ کیا کہا گیا تھا؟ تم اس کا نام ایمینوئل رکھنا، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ ایک بات اور پطرس کی ویسے ہی ضمنی طور سے بتانا چاہتا ہوں، کیونکہ دنیا دلیر لیڈروں کے پیچھے جاتی ہے۔ جب پطرس نے سردار کاہن کے نوکر کا کان اڑا دیا، کیا ہمارے خداوند نے یسوع مسیح نے پطرس کو شاباش دی کہ شاباش تو ایک بندہ کم دا نکلے وچوں جنوں میرے نام دی بڑی غیرت ہے تے تو ہی اودا کان اڑاتا، شاباش بہت چنگا کیتا ہے؟ کیا شاباش دی خداوند نے؟ اس شخص کا کان واپس لگا دینا یہ ظاہر کرتا تھا کہ خداوند نے پطرس کے اس عمل کو قطعاً پسند نہیں کیا، بلکہ پطرس کو کہا کہ اپنی تلوار جو ہے وہ میان میں کر لے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمارا خداوند تلوار نکال کر لڑنے کی ترغیب نہیں دیتا، ہمارا خداوند امن اور سلامتی کی ترغیب دیتا ہے، کیونکہ وہ سلامتی کا شہزادہ ہے۔ تلوار نکال کر لڑنے کی کبھی ترغیب مسیحیوں کو خداوند کی طرف سے نہیں دی گئی۔ دوسری بات، خداوند یسوع مسیح ہمارے سنجیدہ سوالوں کی فکر کرتا ہے۔ سوال کیا تھا توما کا؟ کہ جب تک میں اس کے ہاتھوں میں میخوں کے سوراخ نہ دیکھ لوں اور میخوں کے سوراخوں میں اپنی انگلی نہ ڈال لوں اور اپنا ہاتھ اس کی پسلی میں نہ ڈال لوں، ہرگز یقین نہ کروں۔ وہ دیکھنا چاہتا ہے یہ سارا کچھ۔ میں نے جو گزارش کی وہ یہ ہے کہ خداوند ہمارے سنجیدہ سوالوں کی فکر کرتا ہے، بے تکے سوالوں کی نہیں۔ جس طرح ہم کئی دفعہ جنازوں پہ یا میموریل سروس کے پہ بیٹھ کے پادریوں کا علم آزمانا چاہتے ہیں یا دیکھنا چاہتے ہیں کہ پادری نو کنہ کو کوئی چاہتا ہوئے۔ بات سنجیدہ سوالوں کی ہے۔ ہمارا اصل پرابلم جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے اندر ایک ایسی روح پائی جاتی ہے کہ ہم دوسروں کو آزمائیں، اور پھر نہ صرف یہی بلکہ اپنے آپ پر کبھی جائزہ لیں۔ جو ایسے سوال کرنے والے ہوتے ہیں نا، نہ اگلا پتہ نہ پچھلا پتہ، کئی دفعہ لوگوں کے ساتھ پادری صاحبان کے ساتھ بحث کرنا شروع ہو جائے۔ اور بھائی جنہ تمہیں بائبل مقدس بتایا گیا، جنہ دسیا گیا وہ تے عمل کر لو، جڑا دسیا نہیں گیا وہ دی کھوج چ رہندے نے، تے جڑا دسیا گیا وہ تے عمل کوئی نہیں کرنا۔ خداوند ہمارے سنجیدہ سوالوں کی پرواہ اور فکر کرتا۔ پھر اس سوال کے بعد میں آتا ہوں واپس توما پہ۔ مقدس مرکز کی انجیل میں 10ویں باب میں ایک واقعہ ہے کہ فریسیوں نے یسوع کو آزمانے کے لیے، سیکھنے کے لیے نہیں، غور سے سنیں، سیکھنے کے لیے انہوں نے سوال نہیں کیا بلکہ آزمانے کے لیے کیا۔ اس سے پوچھا کیا یہ روا ہے کہ مرد اپنی بیوی کو چھوڑ دے؟ جو یسوع کا جواب تھا سن لیجیے کیا تھا۔ یسوع نے جواب میں کہا، موسیٰ نے تم کو کیا حکم دیا ہے؟ بات آپ کو سمجھ آ رہی میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کہ انہوں نے ایک سوال کیا، یسوع نے سوال کا جواب نہیں دیا، ایک اور سوال کر ڈالا کہ موسیٰ نے تمہیں کیا کہا، اس نے کیا حکم دیا؟ یاد رکھیے کہ جن لوگوں نے خداوند کو آزمایا ان کے سوالوں کا جواب الگ انداز میں خداوند نے دیا، جنہوں نے سنجیدگی سے پوچھنا چاہا ان کو خداوند نے الگ جواب دیا۔ یہی سوال، اسی واقعے کو جا کے گھر پڑھ لیجئے، اسی سوال کو جب گھر میں شاگردوں نے پوچھا تو خداوند کا جواب الگ تھا۔ اس نے کہا یا تو وہ تھے نہیں سنیا گیا جو میں کیا سی،
کہ ایمانداروں کے سوالوں کے جواب خداوند سنجیدگی سے دیتا ہے، اگر سنجیدگی سے پوچھے جائیں تو۔ کیونکہ یسوع جس انداز سے شاگردوں سے بات کرتا تھا وہ میں تھوڑا سا بات کر رہا ہوں، مبہم ہوتا تھا، یعنی شاید بظاہر اس کی سمجھ نہیں آتی تھی کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے، لیکن بعد میں شاگرد سمجھ آتے تھے کہ خداوند کیا کہنا چاہتا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا کہ خداوند شاگردوں کے سوالوں کی پرواہ نہیں کرتا۔ ہمیں بھی کلیسیا میں استاد ہوتے ہوئے، خادم ہوتے ہوئے، ہمیں بھی کلیسیا کی طرف سے سوالوں کے، سنجیدہ سوالوں کے کہہ رہا ہوں، جواب دینے میں کوئی مشکل نہیں ہونی چاہیے، بلکہ نہ غصہ کرنا چاہیے، نہ ناراض ہونا چاہیے، بلکہ ہمیں ان کے سوالوں کے جواب دینے چاہیے اگر کوئی سیکھنے کے لیے پوچھ رہا ہے۔ ایک موقع پر یسوع شاگردوں سے کہتا ہے، یوحنا رسول کی معرفت خداوند کی انجیل 14واں باب، میں نے جو بات کی ہے اس کو غور سے سنیے، کہ یسوع کی باتیں ذرا گہری ہوتی تھیں، مبہم ہوتی تھیں، پہلی نظر میں وہ شاید سمجھ نہیں آتی تھیں۔ 14واں باب اس کی پہلی آیت سے پڑھ رہا ہوں۔ خداوند فرما رہا ہے، تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی ایمان رکھو، میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، کیونکہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، اور اگر میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں تو پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا، تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو، اور جہاں میں جاتا ہوں تم وہاں کی راہ جانتے ہو۔ توما ہی وہ شخص تھا، سنیے ذرا بات، پھر آپ کو سمجھ آئے گا میں کیا کہہ رہا تھا۔ توما نے اس سے کہا، اے خداوند، ہم نہیں جانتے کہ تو کہاں جاتا ہے، پھر راہ کس طرح جانا ہے؟ اور کسی شاگرد نے لکھا، یہ سوال کیا نا توما نے کہ ہم نہیں جانتے کہ تو کہاں جاتا ہے، اس لیے ہم راہ کیسے جان سکتے؟ اگرچہ جو کچھ خداوند کہہ رہا تھا اس خاص نقطے کو نہ شاگرد سمجھ پائے ہیں، نہ توما سمجھ پایا ہے، اسی لیے اس نے کہا کہ اے خداوند، ہم نہیں جانتے کہ تو کہاں جاتا ہے، پھر راہ کس طرح جانا۔ اب اس سوال کے جواب میں یسوع نے جو کہا تھا، اگر توما یہ سوال نہیں کرتا تو کبھی اتنا بڑا بھید مجھ پر اور آپ پر ظاہر نہیں ہوتا۔ یہ سوال ہی کا نتیجہ تھا کہ اتنی بڑی بات خداوند نے کہی جو آج میرے لیے، آپ کے لیے فخر کا سبب بھی ہے، اور اتنا بڑا بھید خداوند یسوع مسیح نے بتا دیا۔ کیا کہا خداوند نے؟ اس کے سوال کے جواب میں کیا کہا؟ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ اگر تم نے مجھے جانا ہوتا تو میرے باپ کو بھی جانتے، اب اسے جانتے ہو اور دیکھ لیا۔ یہ ہے سوال پوچھنے کا طریقہ، اور سوال نے کیا بھید واضح کر دیا کہ یسوع ہی راہ اور حق اور زندگی۔ یہاں اب جو سیکھنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ انسان نے اگر دیانتداری سے، سنجیدگی سے سوال پوچھا ہو تو اس سے پوچھنے میں شرمندگی کا احساس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات وضاحت کے لیے پوچھنا، بات کو پورے طور سے سمجھنے کے لیے پوچھنا ایک نئی بصیرت دیتا ہے، ایک نیا خیال دیتا ہے۔ جہاں توما کے سوال کے جواب میں یسوع مسیح کی معرفت ہم سب کو بھی اور شاگردوں کو بھی یہ بصیرت مل گئی کہ راہ اور حق اور زندگی میں۔ یہ اس سوال ہی کا نتیجہ تھا جو توما نے کیا۔ تیسری بات
तोमा की ज़िंदगी से आज जो हम सबक सीख सकते हैं वो ये है कि भाईचारा या कम्युनिटी जिसको कहते हो, भाईचारे की बड़ी अहमियत होती है। हमने देखा था 20वें बाब की 14वीं आयत में कि जब खुदावंद शागिर्दों पर जाहिर होता है तो तोमा उनके साथ नहीं है। अब ये गैर हाजिरी जो थी, जब शागिर्दों ने बताया, मैं एक दफा फिर कह रहा हूं, तो उस शागिर्द ने यकीन नहीं किया। जब शागिर्द इकट्ठे थे, भाईचारा यह है कि शागिर्द इकट्ठे थे लेकिन तूमा मौजूद नहीं था। अगर तूमा उनके साथ होता, भाईचारे में, रिफाकत में होता, तो उसका शक भी बाकियों की तरह जल्द ही दूर होता। टाइम लगने की बात ही नहीं। इसका मतलब यह है कि खुदावंद यीशु मसीह ये नहीं चाहता कि हम एक दूसरे से अलग रहकर उसकी पैरवी करें, क्योंकि खानदान एक है, मसीह एक है, कलीसिया एक है। इसलिए खुदावंद कभी भी नहीं चाहता कि हम एक दूसरे से अलग थलग रहकर मसीह की पैरवी करें। इसलिए कह रहा हूं कि उसकी जिंदगी से ये भी हम सीख सकते हैं कि भाईचारे की कितनी अहमियत है। हमारे लिए ये इंतहाई ज़रूरी है कि ईमानदार आपस में एक दूसरे से जुड़े रहें, क्योंकि ये रूहानी खानदान है। कलीसिया के दीगर अफराद के साथ, एक दूसरे के साथ, जैसा कलाम में लिखा, इकट्ठे होने से बास ना आओ। और इस तरह जुड़े रहना या बाहमी रिफाकत रखना हमें खुदा के साथ अपनी रूहानी ज़िंदगी के जो रोज़ बरोज़ तजर्बात होते हैं वो दूसरों तक पहुंचाने में और दूसरों की हौसला अफजाई करने में मदद मिलती है। अगर हम बाहम इकट्ठे नहीं होंगे तो अपनी ज़िंदगी में जो खुदावन ने आपकी ज़िंदगी में काम किया है, जो रोज़ बरोज़ आपको तजर्बा देता है, जो रोज़ बरोज़ आपके ईमान की तरक्की होती है, जो रोज़ बरोज़ आपके रूहानी ज़िंदगी में जो खुदावन तजर्बात देता है, वो आप दूसरों के साथ शेयर ही नहीं कर सकोगे, दूसरों को उनमें शरीक ही नहीं कर सकोगे। चौथी बात, तोमा जब अपनी गैर यकीनी की हालत का इजहार करता है, तो जब 8 रोज के बाद खुदावंद उस पर जाहिर होता है, तो जब खुदावंद ने कहा ला भाई देख ले, जो तू देखना चाहता अपना शक दूर कर ले, तो जिस नरमी का इजहार खुदावंद ने किया था, हम खादमों को बतौर ख़ानदान का सरबराह, कलीसियाई सरबराह, बतौर लीडर इस नरमी का इजहार करना चाहिए। मैंने उस दिन भी थोड़ा सा जिक्र किया था कि खुदावन ने आते ही नहीं कहा इधर है ना तुम इधर, ये सारे इकट्ठे थे, तेनू क्यों है, तू कितने क्या ऐसा होता जो तो मैं जाहिर हुआ। खुदावन ने ऐसा कहा नहीं, खुदावन ने बहुत नरमी के साथ सीधे उसे कह दिया कि ला भाई देख लो। उसकी कम एतकादी पर खुदावन नाराज नहीं हुआ उससे, ना उससे कोई सजा दी है, बल्कि उससे मुखातिब होकर खुदावन ने ऐसा रवैया रखा कि तूमा कायल हो जाए। हमें भी अपनी ज़िंदगी में दूसरों को कायल करने के लिए ऐसे ही रवैये रखने की ज़रूरत है। अगर हमारे रवैये इस तरह नरम नहीं होंगे तो दूसरे खुदावन के कदमों में कैसे आएंगे, कैसे कायलियत पाएंगे। खुदावन ने नरम लहजे में कहा कि ले भाई ये देख लो। अब इस तूमा की जिंदगी के इस पहलू ने हम पर क्या कुछ जाहिर कर दिया, कभी आपने सोचा? मैंने भी नहीं आज तक ये सोचा कि जब खुदावन ने उसे कहा
تو خداوند اس انداز سے اس سے گفتگو کرتا ہے کہ وہ قائل ہو جائے اور اعتقاد رکھے۔ ذرا غور کیجئے کہ توما یسوع کے مردوں میں سے جی اٹھنے پر اعتقاد نہ رکھنے کے سبب سے اسے خداوند کے طور پر پہچان پاتا۔ کہاں ایک شخص مردوں میں سے جی اٹھنا نہیں مان رہا، اور کہاں اب یہ بات کہ وہ سیدھا خداوند کو کہہ دیتا ہے اے میرے خداوند، اے میرے خدا۔ وہ تو جی اٹھنے کو نہیں مان رہا تھا۔ عزیز بھائیوں اور عزیز بہنوں، جس رویے کا اظہار خداوند نے کیا اور پھر جس رویے کا اظہار توما نے کیا، اگر ہمارے رویے بھی اسی طرح ہوں تو دنیا خداوند کے قدموں میں آ سکتی ہے، قائلیت پا سکتی ہے۔ پانچویں اور آخری بات آپ کے سامنے توما کی زندگی سے رکھ رہا ہوں کہ یسوع کے پاس ہمارے لیے ایک پیغام ہے، اور یہ ہم نے کہاں سے سیکھا؟ توما کی زندگی سے۔ توما یسوع کے ساتھ 3 برس تک رہا، ساتھ ساتھ چلتا رہا، اس کے معجزات دیکھے، اس سے تعلیم پائی۔ جتنے بھی معجزات خداوند نے مختلف قسم کے کیے توما نے سارے دیکھے، باقی شاگردوں نے بھی دیکھے، پھر اس کی تعلیم بھی سنتا رہا۔ اس سب کے باوجود توما اس کے جی اٹھنے پر ایمان نہیں لانے کو تیار، شاگردوں کے کہنے پر۔ اسے مشکل پیش آ رہی ہے کہ وہ جی اٹھے یسوع پر ایمان لائے۔ آپ ذرا بات کو غور سے سننا۔ آپ چرچ بھی آتے ہیں، میں بھی آتا ہوں، میں کلام بھی سناتا ہوں، آپ سنتے بھی ہیں، ہم گھروں میں دعا بھی کرتے ہیں، کلام بھی پڑھتے ہیں، لیکن شاید زندہ یسوع پر ایمان لانے میں ہمیں بہت سی مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ کہنے کو تو ہم مسیحی ہیں، لیکن کیا ویسے ہی مسیحی ہیں جیسے خداوند چاہتا ہے؟ جب توما نے کہا اے میرے خداوند، اے میرے خدا، تو خداوند یسوع مسیح کے الفاظ سن لیجیے، اس کے بعد میں پیغام ختم کر رہا ہوں۔ یسوع نے اس سے کہا تو مجھے دیکھ کر ایمان لایا ہے، مبارک وہ ہیں جو بغیر دیکھے ایمان لائے۔ اب کیا یہاں خداوند باقی شاگردوں کی بات کر رہا تھا؟ نہیں، وہ میری اور آپ کی بات کر رہا تھا۔ اسی لیے میں نے کہا تھا کہ یسوع کے پاس ہمارے لیے ایک پیغام ہے۔ ہم میں سے کسی نے یسوع کو نہیں چھوا، ہم میں سے کسی نے، بلکہ ہمارے باپ دادا نے بھی یسوع کو صلیب پر چڑھے ہوئے نہیں دیکھا، اس کا خون بہتے نہیں دیکھا، اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا ہوا نہیں دیکھا، اس کے ہاتھ اور پاؤں میں کیل ٹھوکتے ہوئے نہیں لوگوں کو دیکھا، لوگوں کو اس کا مضحکہ اڑاتے ہوئے نہیں دیکھا۔ لیکن کیا یہاں کوئی ایسا ہے جو یہ ساری باتیں نہیں مانتا؟ ہم مانتے ہیں کہ وہ مصلوب بھی ہوا، اس کے ہاتھ اور پاؤں میں کیل بھی لگائے گئے، اس کا مضحکہ بھی اڑایا گیا، اس کے سر پہ کانٹوں کا تاج بھی رکھا گیا، اس کو کوڑے بھی لگے، اس کو مقدمات میں پیش بھی ہونا پڑا۔ یہ کہاں سے آئے؟ یہ ایمان ہے جس کی بات خداوند نے کی تھی، تو مجھے دیکھ کر ایمان لایا، لیکن مبارک وہ ہیں جو بغیر دیکھے ایمان لائے۔ اگر آپ ایماندار ہو، آپ حقیقی طور سے اس پر ایمان لائے ہو، تو خداوند نے اس وقت سے آپ کو مبارک کہا ہے اور آپ مبارک ہیں۔ کاش ہم اپنی زندگی میں ایسے ہی خداوند پر ایمان رکھیں جیسا اس نے فرمایا کہ مبارک وہ ہیں جو ہمارے لیے، یہ خصوصی برکت ہے ہمارے لیے، مبارک وہ ہیں جو بغیر دیکھے ایمان لائے۔ جب ہم مسیح یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیتے ہیں تو یسوع کے یہ الفاظ ہمارے لیے پورے ہوتے ہیں، اور ہمیں اس بات کا علم کہاں سے ہوا ہے؟ توما کے وسیلے سے۔
तुम्हारे रसूल की ज़िंदगी के वसीले से। मुबारक हैं वो जो बगैर देखे ईमान लाए। खुदावन आप सबको बरकत दे और आप इस मुबारक हालत में खुदावन के सामने हाजिर हो सके। खुदावन आप सबके साथ और बरकत दे। दुआ मांगे। खुदावन यीशु मसीह में हमारे रहीम बाप, हम बड़ी आजरी हलीमी और फूटने के साथ तेरे फजल के तख्त के सामने आए हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हुए तेरे कलाम के लिए बख्श दे किस पर अमल करने वाले बने। आज अपने दिलों से खुदावन यीशु मसीह के बगैर बारे हर तरह का शक दूर करके, तेरे कलाम पर हर किस्म का शक दूर करके तेरे साथ वाबस्ता रहकर अपनी ज़िंदगी गुजारें, दूसरे ईमानदारों के साथ जुड़े रहें। बख्श दे खुदावन कि जब कोई चीज़ हमें तेरे पाक कलाम की समझ ना आए तो संजीदगी से समझने के लिए तेरे हुजूर दुआ में झुके। जो कुछ तूने अपने कलाम में बताया है उस पर अमल करने का फजल अता कर, 100 गुना फल लाने की तौफीक अता कर। हमारी तमाम कमजोरियां मुआफ़ कर, यीशु मसीह के नाम से।